मेरा नाम हुज़ैफ़ा है, मेरी अहलिया के चचा उमर का इंतकाल हो गया है। अल्लाहुम्मा फिरहु वरहमहु वतजावज़ अन्हु वअदखिलहु फिल फिरदौस अल-आला। कानपुर वाले हाजी शौकत साहब का भी इंतकाल हो गया, अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। मुनीर अहमद की बहन का रिश्ता अच्छी जगह और जल्दी हो जाए, 3 दफा रोजाना सूरत रहमान पढ़ के दुआ किया करें। अल्लाह बख्श लगारी का बेटा बोलता नहीं, अल्लाह उसको शिफा दे। गुलाम मुहिद्दीन की फूफी का इंतकाल हुआ है, अल्लाह मफरत करे। रेहान शरीफ की अहलिया का इंतकाल हुआ, अल्लाह मफरत करे। रबडिनों की बेटी फातिमा बीमार है, अल्लाह शिफा अता फरमाए। मेरा बेटा मोहम्मद इनाम अली खून की कमी में 3 साल से मुब्तला है, अल्लाह शिफा अता फरमाए। मेरे भाई माजिद गुलजार सियालकोट में गुर्दों की बीमारी में मुब्तला है, अल्लाह शिफा अता फरमाए। बहरहाल ये जो आपने सवाल पूछा है ना, बीवी कितने दफ़ा मिलती है, नहीं मिलती, अलहदा आके पूछ लिया करें। आप तो नास में ऐसी बातें करने का क्या फ़ायदा है। मुकीम हो या गैर मुकीम, अगर वो मीकात क्रॉस करे तो एहराम बांधना होगा। मौलाना मोहम्मद ताहिर फारूकी के वालिदैन, अल्लाह उनको सेहत आफियत से नवाजे। बगैर वुज़ू के तवाफ और सफा बल मरवा, तवाफ तो नहीं हो सकता बगैर वुज़ू के, सफा मरवा हो सकती है। फिक्र में पुख्तगी हासिल करने के लिए कौन सी किताब का मुताला करें, किसी उस्ताद के पास बैठ के फिक्र की किताब पढ़ो, ऐसे देखने से पुख्तगी नहीं आती। बहरहाल दाढ़ी को यहाँ आप ऊपर सीने से छोटा कहा ये कर सकते हैं, क्योंकि असल तो दाढ़ी जो है ना वो उसकी जगह तो ये है, ये जगह नहीं है। हरम में बदनजरी होती है, ला हौल बड़ा करो। अगर जुकाम की वजह से नाक से थोड़ा थोड़ा खून भी है, वजू नहीं टूटता। मैंने अपने असातिज़ा से सुना है कि कोई गुनाह बैतुल्ला पर अगर हो जाए तो बंदा वहां से चला भी जाए तो वो गुनाह बंदा करता रहेगा, ना उस भी गलत बात है, तौबा करो। हरा उल्टा काबे में जाने के बाद उल्टा गुनाह में मुब्तला रहेगा। मेरा भाई 5 साल से कश्मीर में जेल में है, अल्लाह उसको रिहाई अता फरमाए। गैर मुस्लिम को ज़कात नहीं दे सकते। शेख माहिर मुआइकली की बात है कि मैं नहीं जानता, आप उनसे जाके खुद पूछ लें। मोबाइल पर भी दिव्य आए आनंद बात नाचने वाली भी सामने आ जाती है, वो सिस्टम बंद कर दो। मैं शहर को डद्दू से आया हूँ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं आपकी बैयत करूँ। आप मौलाना मोहम्मद उमर कुरैशी को डद्दू वालों से बैयत कर रहे हैं। अगर खुद की औलाद ना हो, किसी रिश्तेदार से औलाद ले सकते हो, लेकिन रहेगा उसी का,
باپ کا نام اسی کا ہوگا اور بالغ ہونے کے بعد اس کے لیے احکامات وہی ہوں گے. میرا بھتیجا روح 2 سال کے بعد ان کا اللہ شفا دے. میرے بدن پر خارش ہوتی ہے اللہ شفا دے. اگر طواف کے دوران فرض نماز کھڑی ہو جائے تو نماز مقدم ہے, وہ فرض ہے, پہلے نماز پڑھو. میں پاکستان سے آیا ہوں عمرہ کرنے کے لیے, تو یہ مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ میرا عمرہ قبول ہوا کہ نہیں ہوا؟ قبول نہ ہوتا تو کیسے آتے تم, زور سے آئے ہو؟ قبول ہوتا ہے تو اللہ آنے دیتا ہے. طالب علم ہے, کسی گناہ میں ہے, دعا کرو اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے اور توبہ نصوحہ نصیب کرے. عمرے سے جانے کے بعد وہاں میرا انٹرویو ہے, اللہ کامیاب کرے. میرا بیٹا حفظ کر رہا ہے, اللہ کامیاب کرے. بہرحال آپ کی اولاد کے لیے میں بھی دعا کرتا ہوں. اصل دعا والدین کی ہوتی ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ دعا الوالد کا دعا النبی علی امتی. والد جب دعا کرتا ہے ایسے ہے جیسے نبی امت کے لیے دعا کر رہا ہوں. میرا بھتیجا بولتا نہیں, اللہ پاک شفا دے. ہمارے ساتھ قافلے میں کچھ عورتیں آئی ہوئی ہیں, وہ یہاں آنے کے بعد بھی لڑائی جھگڑے سے بات نہیں آتی. عورت ہو اور لڑائی جھگڑا نہ کرے, پھر عورت کیوں کہنا ہے؟ مایوسی کا علاج اللہ کا قرآن ہے, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. محمد نواز ملک اللہ پاک ان کی آرزو پوری کرے. وہ میرے ایک ساتھی کا نام اسامہ عبدالرشید ہے, تخصص فقہ کر رہا ہے. وہ کسی حادثے کا شکار ہو گیا بیچارہ, تو قومے میں ہے, اللہ شفا عطا فرمائے. میرا نام محمد زین العابدین ہے, میں پاکستان ملتان سے. میرا بیٹا فہد 18 پارے پڑھ چکا ہے, اللہ اس کو مکمل قرآن نصیب کرے. میرا نام ماجد رشید, میرا بیٹا ہوا جو 7 ماہ فوت ہو گیا ایکسیڈنٹ سے, دماغ کام نہیں کرتا. اللہ پاک سے صبر کی دعا کریں. اور سب سے بڑا وظیفہ ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون ایک تسبیح روزانہ پڑھا کریں. اگر عمرہ پہلے بھی آپ کر چکے ہیں تو مدینہ منورہ میں 40 نمازیں پڑھنا ضروری نہیں ہے. جتنا اللہ موقع دے پڑھ لیں, 40 ملے 80 کا موقع ملے 80 پڑھو. مسجد عائشہ سے بار بار عمرہ کرنا بالکل جائز ہے. عمرہ کرنے کے بعد نیچے کوئی سلی ہوئی چیز نہیں پہن سکتے. میرے چاچے کا لڑکا شہید ہو گیا, اللہ اس کے درجات بلند کرے. اگر ایک عورت نے حیض کی حالت میں مدینے سے عمرے کی نیت کی, مکے میں آ کر بھی پاک نہ ہوئی, عمرہ نہیں کیا اور مدینے چلی گئی, تو آپ وہ دم بھی ادا کرو اس کے لیے مکے میں اور اس کے بدلے میں عمرہ بھی کرو. اگر احرام باندھتے وقت میں نے جیکٹ نہیں اتاری لیکن طواف سے پہلے اتار دی, الحمدللہ ٹھیک ہو گیا. ایک عورت دبئی سے آئی ہے, اس کو مسئلے کا پتہ نہیں تھا, اس نے مسجد عائشہ سے احرام باندھا, عمرہ تو ہو گیا دم بھی پڑ گئی, اس کا میقات یہ نہیں ہے مسجد عائشہ.
लड़का और लड़की ने मर्जी से निकाह किया, घर वाले दोनों ने जबरदस्ती तलाक दिलाई, अगर तलाक का लफ्ज मुंह से निकाल तलाक हो गई। मेरी बेटी के ससुराल वाले जायदाद में हिस्सा नहीं देते, अल्लाह उनको हिदायत दे। रूह का आसानी से निकलना बुजुर्गी और करामत की अलामत है, कोई जरूरी नहीं। अल्लाह वालों को भी तकलीफ होती है। अभी नहीं सुन रहे थे कि अल्लाह का नबी कह रहा है कि अल्लाह माइनी सकरात मिल मौत। शेब इब्न अबी तालिब जो है वो कहाँ है? आप मरवा की जगह से निकल जाएं तो आगे फिर शेब अबी तालिब है। मौलाना याद मोहम्मद आबिद उच वाले फौत हो गए, अल्लाह मफरत फरमाए। हम ग्रुप पाकिस्तान से लेकर आए हैं, ग्रुप पर एक हमें कहते हैं कि आप हमारे साथ टाइम जाएं, जरूरी नहीं है न जाए। वाद पढ़ना है या वाद दोनों जायज है। अल्लाह तबारक व तआला मौलाना मुआविया को हर शर से महफूज रखे। मैं हिंदुस्तान से आया हूँ, अल्लाह आपको सेहत अता फरमाए। मैं शहर बड़ौदा गुजरात से हूँ, मेरे दो बच्चे मोहम्मद तैयब मोहम्मद ताहिर, अल्लाह उनको आलिम साले बनाए। बाबू रैयान नाथ खान जेल में है, अल्लाह उसको आज़ादी दे। भाई इटली में है, वो वहाँ की नेशनलिटी लेना चाहता है, अल्लाह के इल्म में अगर उसके लिए खैर है तो मिल जाए। हाफिज अफजल का वालदा का इंतकाल हो गया, अल्लाह मफ़रत फरमाए। मैं मुफ्ती मोहम्मद आजम कासमी फाजिल देवबंद हूँ, आपसे इजाज़त हदीस हासिल करने की तमन्ना है। मैं हाजिर हूँ इंशाअल्लाह, इशा दस के बाद वहाँ आ जाए। सूरत यूसुफ किसी वक्त भी पढ़ें, और नीयत ये हो कि इसकी बरकत से अल्लाह औलाद दे। अमजद भाई की बेटी माजूर है, अल्लाह उसको माजूरी से बचाए। तवाफ के सात चक्कर लगाए हैं, बस एक तवाफ मुकम्मल हो गया, दो रकात पढ़ के अब दूसरा तवाफ शुरू करो। मेरा बार बार वजू टूट जाता है, मजबूरी है, नमाजे पढ़ते रहो। एलर्जी है, अल्लाह शिफाए कामला सीयत आयत अता फरमाए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम फिल आलमीन इन्नक हमीदुम मजीद। या हय्यू या क़य्यूम या ज़ल जलाली वल इकराम या इलाही इलाहा ला इलाहा कुल्ल शै إله واحد لا إله إلا أنت اللهم أنت الميسر لكل يسير وأنت على كل شيء قدير يسر أمورنا فبه همومنا يا الله بما لم يشفى عطا فرما بحياهم بحياة عطا فرما بروزگاروں کو روزگار عطا فرما قرض داروں کے قرض عطا فرما یا اللہ کشمیریوں کی مدد فرما یا اللہ فلسطینیوں کی مدد فرما یا اللہ ان کی نصرت فرما یا اللہ ان کے معصوم بچے جو مر رہے ہیں ان پر رحمت فرما یا اللہ تم کے دشمنوں کو ہلاک و برباد کر دے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم بیٹھے رہے بھائی جان بیٹھے چلے